हेलो एंड वेलकम टू द चैनल। आज जिस टॉपिक पर हम डिस्कशन करना चाह रहे हैं उसका नाम है स्मिशिंग। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि साइबर सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो चुकी है आजकल की दुनिया में। हैकर्स हर तरह के नए नए अटैक्स सीख रहे हैं और लोगों को नए नए तरीके से सोशल इंजीनियरिंग यूज़ करते हुए उनके लिए काफ़ी सारे मसाइल पैदा कर रहे हैं। जैसे कि उनके बैंक अकाउंट की इंफॉर्मेशन, उनके अकाउंट से पैसे चोरी करना, उनके क्रेडेंशियल्स चोरी करके लॉगिन करना उनके ईमेल अकाउंट्स पे, सोशल मीडिया पे। तो इस सिलसिले में आज जिस अटैक के बारे में हम डिस्कशन करेंगे उसका नाम है स्मिशिंग। तो आज का हमारा टॉपिक है स्मिशिंग। स्मिशिंग बेसिकली कहा जाता है कि जब सोशल इंजीनियरिंग का मतलब है कि लोगों के साथ रिलेशनशिप्स को यूज़ करते हुए या इंफॉर्मेशन को एक्सप्लॉइट करते हुए लोगों को अब्यूज़ करना, उनसे ऐसी इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करना जो कि वो नॉर्मली नहीं देना चाहते। मिसाल के तौर पे आपके पासवर्ड्स, लॉगिन्स, ईमेल्स के, सोशल मीडिया अकाउंट्स के, इस तरह के अटैक्स को स्मिशिंग अटैक्स कहा जाता है। और इसकी खासियत ये है कि ईमेल अटैक्स तो बहुत कॉमन है, यानी कि और आई वुड से कि अ लॉट ऑफ द पीपल आर फेमिलियर विद इट कि जब ईमेल में कोई फिशिंग ईमेल आती है तो लोगों को उसका पैटर्न पता है, पीपल आर जनरली नॉलेजेबल अबाउट इट। लेकिन एसएमएस ऐसी चीज़ है कि जिस पे बहुत ज़्यादा फोकस नहीं किया गया, तो इसी चीज़ को हैकर्स एक्सप्लॉइट करते हैं स्मिशिंग अटैक्स में। नॉर्मली एसएमएस जब आपको रिसीव होता है तो स्मिशिंग एसएमएस का फॉर्मेट कुछ ऐसे होता है कि शुरू में आपको कोई अच्छी न्यूज़ दी जाती है। फॉर एग्जांपल, आपने अमेज़ॉन का गिफ्ट कार्ड विन कर लिया है, या आपने कोई प्राइज़ विन कर लिया है, या टिकट्स विन कर लिए हैं, और फिर आपको इंसेंटिवाइज़ किया जाता है कि आप लिंक को क्लिक करें। अब जो लिंक है यहाँ पे वो यूजुअली शॉर्टकट लिंक होता है। इसके पीछे जो एक्चुअल लिंक है जब आप क्लिक करेंगे तो तब खुलता है। तो पहला स्टेप ये होता है कि आपको फ़िशिंग टेक्स्ट जो है वो मिलता है मोबाइल पे, और सेकंड स्टेप में ये होता है कि आप इसको क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पे ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जब आप अपने लैपटॉप्स पे, डेस्कटॉप्स पे बैठे होते हैं, ईमेल्स चेक कर रहे होते हैं, तो यू आर सॉर्ट ऑफ इन फोकस्ड मोड, राइट? लेकिन मोबाइल ऐसी चीज़ है कि आप आते जाते, कभी आप लेटे हुए हैं, कहीं जा रहे हैं, कहीं आ रहे हैं, तो आप उस टाइम पे आपको जब मैसेज रिसीव होता है तो आप पूरी अटेंशन नहीं दे रहे होते, और आप क्विकली स्किम करके, समटाइम्स पीपल आर हैव द टेंडेंसी कि वो क्लिक कर देते हैं उन लिंक्स पे। तो जब क्लिक कर देते हैं लिंक पे तो वो लिंक उनको एक इन्फेक्टेड वेबसाइट पे ले जाता है, एक मलिशियस वेबसाइट पे, और उस वेबसाइट से कुछ मैलवेयर डाउनलोड हो जाता है आपके मोबाइल डिवाइस पे। अच्छा, अब यहाँ पे ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि मोबाइल डिवाइस पे जो स्टार्टिंग में मैलवेयर इंस्टॉल किया जाता है उसको ड्रॉपर कहते हैं, यानी जो छोटा सा होता है। उसका साइज़ बहुत बड़ा नहीं होता ताकि यूज़र को भी कोई abnormality फील ना हो, और मोबाइल डिवाइस के जो एंटी मैलवेयर सॉफ्टवेयर हैं उनके भी अंडर द रेडार सॉर्ट ऑफ हो। लेकिन एक दफ़ा जब वो इंस्टॉल हो जाता है तो फिर वो छोटा सा जो मैलवेयर या ड्रॉपर है वो बैकडोर्स खोल सकता है आपके सिस्टम में, जिससे कि हैकर ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड, ज़्यादा इन्हांस्ड चीज़ें इंस्टॉल करके पूरा कंट्रोल ले सकता है। और फाइनल स्टेप इस प्रोसेस का ये होता है कि जब एक हैकर को आपके मोबाइल पे डिवाइस पे एक्सेस आ चुकी है तो वो आपके क्रेडेंशियल्स, जैसे कि आपके यूज़र नेम, पासवर्ड्स, बैंक अकाउंट्स के, ईमेल्स के, सोशल मीडिया के, बेसिकली यूज़ कर सकता है। अच्छा, इसमें अब ये है कि स्मिशिंग की डेफिनेशन ये है कि अ टेक्स्ट बेस्ड फिशिंग अटैक, और यूजुअली ये ज़्यादा सक्सेसफुल होता है ईमेल फ़िशिंग की निस्बत। उसकी वजह ये है कि जैसे कि हमने डिस्कस किया कि ईमेल जब आप पढ़ते हैं तो यूजुअली अब लोग काफ़ी फ़ेमिलियर हैं कि सोशल इंजीनियरिंग अटैक्स, फ़िशिंग अटैक्स ईमेल्स पे जो आते हैं, उनका क्या पैटर्न है, क्या फ़ॉर्मेट है। लेकिन जैसे कि हमने डिस्कस किया, एसएमएस ऐसे वक्त में आ भी सकता है कि जब आप थोड़ा रिलैक्स्ड हैं, मेंटली यू आर नॉट वेरी अटेंटिव, तो उस टाइम देयर इज़ अ हायर प्रोबेबिलिटी कि आते जाते ड्राइव कर रहे हैं आप, कहीं पार्क किया हुआ है, किसी पार्क में हैं, लोगों के साथ बैठे हैं, तो आपका अटेंशन स्पैन कम होता है, तो आप ज़्यादा केयरफुल नहीं होते, यू आर मोर ससेप्टेबल टू क्लिकिंग दैट लिंक। इसके अलावा एक और रीज़न जो है स्मिशिंग सक्सेसफुल इसलिए भी ज़्यादा होती है क्योंकि आपके जो लैपटॉप्स या डेस्कटॉप्स हैं वो काफ़ी पावरफुल डिवाइसेस होते हैं, उनमें प्रॉपर फायरवॉल्स, एंटी मेलवेयर सॉफ्टवेयर्स और इस तरह के सॉफ्टवेयर्स होते हैं। लेकिन मोबाइल डिवाइसेस पे चूंकि कंप्यूटिंग पावर लिमिटेड होती है और वो नहीं चाहते कि बर्डन करें, तो इसलिए आपकी जो सिक्योरिटी टूल्स हैं वो काफ़ी बेसिकली टोन डाउन वर्जन्स होती हैं, जिसको कि बाईपास करना रिलेटिवली आसान होता है मेलवेयर के लिए।
اس کے علاوہ ایک تیسرا پوائنٹ امپورٹنٹ یہ ہے کہ اسمیشنگ اٹیکس میں اسپوفنگ یوز کی جاتی ہے. اسپوفنگ کا مطلب یہ ہے کہ یہ شو کیا جائے کہ یہ میسیج کسی اوتھینٹک اتھارٹی کی طرف سے آ رہا ہے، مثلاً آپ کے بینک کی طرف سے، آپ کی کمپنی کی طرف سے، یا آپ کی کسی یوٹیلیٹی کی کمپنی کی طرف سے، مثلاً الیکٹرسٹی کی کمپنی سے، تاکہ آپ کی کریڈیبلٹی گین کی جائے. اچھا، اس میں اب 3 امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں. ایک پہلا پوائنٹ تو یہ ہے کہ یوزولی جو ان کا ایم ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ کسی نہ کسی طرح آپ کو بیسیکلی اس لائن پہ لایا جائے کہ آپ اپنی سینسٹیو انفارمیشن ریویل کریں، جیسے اپنا یوزر نیم یا پاسورڈ یا پن نمبر، اس طرح کی کوئی انفارمیشن. سیکنڈ امپورٹنٹ پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ اکثر یوزرس کو بیسیکلی انکریج کیا جاتا ہے کہ وہ سافٹ ویئرس ڈاؤن لوڈ کریں. اور اس میں ایک پوائنٹ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اکثر ہم لوگ جب کوئی سافٹ ویئر انسٹال کرنا چاہتے ہیں تو ایز نارمل یوزرس بھی ہم لوگ سمپل گوگل پہ جاتے ہیں اور جو پہلا ہمیں لنک ملتا ہے وہیں سے ہم ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں. اس میں ایک کافی بڑا جو خطرہ ہے وہ یہ ہے کہ کئی دفعہ فار ایگزامپل آپ کوئی گیم ڈاؤن لوڈ کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ گیم ڈاؤن لوڈ ہوگی اور چلے گی بھی ایز اٹ از، بٹ اس میں ہڈن بیسیکلی میل ویئر ہو سکتا ہے. تو یو شوڈ آلویز ڈاؤن لوڈ سافٹ ویئر فرام دا آفیشیل سورسز. تیسرا پوائنٹ اس میں امپورٹنٹ یہ ہے کہ اس میں اکثر اس طرح کے اٹیکس میں یوزرس کو کوئی نہ کوئی انسینٹیو دیا جاتا ہے. آپ کو کوئی پرائز مل رہا ہے، کوئی ٹریول ٹکٹس مل رہے ہیں، کوئی آپ کے کچھ کوئی پرائز نکل آیا، ایوارڈ نکل آیا، تاکہ بیسیکلی یوزرس کے پاس کوئی نہ کوئی ان کے پاس وہ ہو، انسینٹیو ہو کلک کرنے کے لیے لنکس کو. اچھا، کچھ پاپولر اٹیکس ہم دیکھ لیتے ہیں جس میں کہ اسمیشنگ کو یوز کیا گیا تھا اور جو کافی سکسیزفل تھے. ان میں سے پہلا اٹیک تھا ارلی ایکسیس ایپل آئی فون 12 اسکیم. اس میں ہوا یہ تھا کہ 2020 میں جب آئی فون 12 آیا تھا تو ایک اسمیشنگ کیمپین لانچ کی گئی تھی جو کہ کافی وائڈ اسپریڈ تھی، کہ جس میں لوگوں کو بیسیکلی کہا گیا تھا کہ اگر وہ اپنا مطلب اس کمپٹیشن میں انٹر ہونا چاہتے ہیں کہ فری آئی فون 12 ون کریں تو آپ بیسیکلی اس کو اپنے آپ کو رجسٹر کر سکتے ہیں. اور جو یو آر ایل دی گئی تھی، جو لنک دیا گیا تھا، وہ بیسیکلی یوزرس کو لے جاتا تھا ایک میلیشیس ویب سائٹ پہ جس پہ کہ چیٹ باٹ تھا. اچھا، چیٹ باٹ کیا ہوتا ہے؟ جیسے ہم کسی ویب سائٹ پہ جاتے ہیں تو سائٹ پہ ایک چیٹ کا وہ باکس آ رہا ہوتا ہے جس میں آپ کوشچنس ٹائپ کرتے ہیں اور آگے سے جواب آتے ہیں. تو اس کیس میں انہوں نے جو چیٹ باٹ یوز کیا وہ بہت سملر تھا ایپل والوں کے، تو اس لیے بھی کافی لوگ کنفیوز ہو گئے. اچھا، اس میں جو موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ کہ یوزولی پیپل ڈونٹ وانٹ ٹو گیو دیئر کریڈٹ کارڈ انفارمیشن، لیکن انہوں نے ریزن یہ دی کہ ٹھیک ہے جی، ایپل آئی فون تو آپ کو فری ملے گا، ہم صرف شپنگ کے جو ہے وہ آپ سے کریڈٹ کارڈ اس لیے لے رہے ہیں کہ شپنگ کی کاسٹ. تو اب ظاہر ہے لوگ خوش ہوتے ہیں کہ $1000 کا آئی فون فری مل رہا ہے تو $50 شپنگ پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو اس طرح انہوں نے انسینٹیوائز کیا لوگوں کو اپنا کریڈٹ کارڈ شیئر کرنے کے لیے. فیڈ ایکس کا اسمیشنگ اسکیم تھا جس میں کہ یہ ہوتا تھا کہ ایس ایم ایس آتا ہے فیڈ ایکس کی طرف سے کہ آپ کے پاس ایک ڈیلیوری آ رہی ہے، اور اگر آپ اس کا اپنا ایڈریس اپڈیٹ کرنا چاہ رہے ہیں یا ٹائم آف ڈیلیوری تو آپ اس لنک پہ کلک کریں. اب یہ بڑی جینون ہوتا ہے، اکثر کمپنیز، لاجسٹکس کی کمپنیز جینونلی بھی آپ کو لنک بھیجتی ہیں کہ آپ اگر اپنی ڈیلیوری پریفرنس اپڈیٹ کرنا چاہتے ہیں کچھ تو آپ کر سکتے ہیں. لیکن جو لنک دیا گیا تھا آبویسلی وہ ملیشیس ویب سائٹ پہ لے جاتا تھا. اچھا، یہ تو ڈسکشن ہو گئی کہ اسمیشنگ اٹیک کیا ہے، کیسے کیا جاتا ہے اور ان کا کیا موٹیو ہوتا ہے. اب ڈسکس کرتے ہیں وہ کون سی ٹیکنیکس ہیں یا چیزیں ہیں جس کو استعمال کرتے ہوئے آپ سیف رہ سکتے ہیں ایسے اٹیک سے. سب سے پہلا تو یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اسمیشنگ اٹیکس ہوتے ہیں اور وہ کس طرح کے ہوتے ہیں، کس طرح کا میسج آتا ہے، لنک ہوتے ہیں. تو یوزولی آپ کے پاس کوئی نہ کوئی لنک ہوتا ہے اسمیشنگ اٹیک میسیجز میں، تو یو شوڈ نیور کلک آن دوز لنکس. اگر آپ کو کوئی سسپیشیس لنک لگ رہا ہے تو ڈونٹ کلک اٹ. اور اس کے علاوہ اکثر اس طرح کے اٹیکس میں نا ایک سینس آف ارجنسی کریٹ کی جاتی ہے کہ اگر آپ اتنے ٹائم میں کریں گے تو آپ یہ ون کر سکتے ہیں، نہیں تو یہ پرائز آپ لوز کر دیں گے، یا یہ آپ کا بینک اکاؤنٹ جو ہے وہ بلاک ہو گیا ہے، اگر آپ اتنے کوئکلی ہمیں یہ چیزیں شیئر کر دیں تو ان لاک ہو جائے گا ورنہ آپ کو فائن پڑے گا. سو دیر از آلویز سم سینس آف ارجنسی جو وہ کریٹ کرتے ہیں تاکہ آپ جلدی سے اپنی سینسٹیو انفارمیشن شیئر کر دیں. جو بیسٹ ٹیکنیک، جو بیسٹ سیفٹی ٹپ ہے اسمیشنگ کے اگینسٹ وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی میسج آیا ہے لیٹ سے آپ کے بینک سے، یوٹیلیٹی کمپنی سے یا کمپنی سے، تو بیسٹ ٹیکنیک ہے اس میں یہ ہے کہ آپ اس کو رسپونڈ نہ کریں. آپ سمپلی جو ہے آفیشیل اس بینک کی یا اس کمپنی کی ویب سائٹ سے آفیشیل کانٹیکٹ نمبر، ہیلپ لائن نمبر دیکھیں اور خود سے کال کر کے کنفرم کر لیں. آئی وڈ سے دس از لائک دا بیسٹ ڈیفینس اگینسٹ دیز ٹائپس آف سوشل انجینئرنگ اٹیکس. اس کے ساتھ ہی ہم اپنا لیکچر کمپلیٹ کرتے ہیں. نیکسٹ لیکچر میں ملتے ہیں. تھینک یو.